आखिर ऐसा क्या कहा मुफ्ती अफान साहब ने कि पूरे देवबंद से लेकर पूरा मुल्क इस बयान को सुनने पर मजबूर हो गया। मोबाइल के गलत इस्तेमाल, रात को देर तक जागने और शादियों में फिजूल खर्चे पर भी मौजूदा समाज के हवाले से अहम हिदायतें दी हैं, जिनकी तफसील बयान है। आज जब पूरा मुल्क नफरत के शोर में दो हिस्सों में बांटने की कोशिशों से गुजर रहा है, देवबंद से एक ऐसी आवाज उठी है जो सिर्फ मुसलमानों को नहीं बल्कि हर उस इंसान को सोचने पर मजबूर कर देती है जो अपने परिवार, अपनी तहजीब और अपनी अगली नस्लों को बेहतर देखना चाहता है। जमीयत उलमा ए हिंद के देवबंद प्रोजेक्ट मिशन के तहत SIR प्रक्रिया में जमीयत की टीम ने 8,650 फॉर्म भरवाए हैं और उनकी कोशिशें लगातार जारी हैं। यह मिशन देवबंद में ऐसे इदारे खोलने का संकल्प रखता है जहां बच्चे दुनिया की तालीम के साथ साथ अपने दीन, अदब और तहजीब से भी जुड़ी तालीम हासिल कर सकें। मुफ्ती अफान साहब ने अपने बयान से पहले देवबंद के हर घर से दरख्वास्त की है कि बच्चे चाहे किसी भी स्कूल में पढ़ते हों, लेकिन उन्हें दीनी इदारों में जरूर भेजें ताकि वह अपनी पहचान से दूर न जाए और अपने ईमान की हिफाजत कर सके। मुफ्ती साहब ने ये तुमने क्या तरीका बना रखा है कि रात में देर तक जागते रहते हो और आखिर शब में आके सो जाते हो। हालांकि आखिर शब ये अल्लाह की बारगाह में उठकर राज नियाज करने का वक्त है। रात के आखिरी पहर में इबादत अल्लाह को जितनी पसंद है, 24 घंटे में किसी और वक्त की जाने वाली इबादत अल्लाह को इतनी पसंद नहीं। लेकिन अब देर रात तक जागने का मिजाज है। जब 12-1 बजे सोएंगे तो आखिरी पहर में उठना तो दूर की बात, फजर के लाले पड़ेंगे। चुनाचे आप देख लीजिए, बेशतर लोग वो हैं जो पाबंदी के साथ फजर की नमाज कज़ा करते हैं। मस्जिद में बाजमात अदा करने वालों की तादाद कम है और कज़ा करने वालों की तादाद ज्यादा है। अल्लाह की रहमत के मुस्तहिक हम कैसे बन पाएंगे? इसलिए मेरे नौजवान भाइयों, अपनी जिंदगी के कीमती लम्हात को वसूल करने वाले बनो और ये फैसला करो कि अपने आप को ऐसा बनाएंगे कि अर्श इलाही का साया हमारा मुकद्दर बन सके। अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो 7 खुशनसीब उस दिन अल्लाह के अर्श का साया हासिल करने में कामयाब होंगे जिस दिन अर्श इलाही के सिवा कोई साया नहीं होगा। उसमें एक वो नौजवान भी है जिसने अपनी जवानी की कदर की होगी और जवानी के जमाने को अल्लाह की इबादत व इताअत में परवान चढ़ाया होगा। ये वो खुशनसीब नौजवान होगा जिसको अल्लाह के अर्श का साया मैसर होगा। अल्लाह हमारे नौजवान भाइयों और बहनों को इसी सआदत उज़्मा से बहरावर होने की तौफीक अता फरमाए। मेरे नौजवानों, कौम को भी आपसे बहुत तवक्कुआत और उम्मीदें हैं और आपके माँ बाप को और खानदान के बुजुर्गों और बड़ों को भी आपसे बड़ी तवक्कुआत और उम्मीद है। आप अपने माँ बाप के दिल को जीतने की कोशिश करें। इस बात को यकीनी बनाएं कि अपनी खिदमत के जरिए आप माँ बाप के दिलों से दुआएं लेने वाले हैं। आपको ये कहने की जरूरत न पड़े कि अम्मा जान मेरे लिए दुआ कर दीजिए, अब्बा जान मेरे हक में दुआ कर दीजिए। आप उनके ऐसे मंजूर नजर बन जाइए, उनके इशारों पर इस तरह गर्दिश करने वाले बन जाइए और उनकी रजा और खुशनुदी को हासिल करने के लिए ऐसे फिक्रमंद हो जाइए कि उनके दिल से आपके लिए दुआएं निकलें। और याद रखिए, माँ बाप के दिल से निकलने वाली दुआओं से ज्यादा कीमती दौलत इस दुनिया में आपके लिए कोई दूसरी नहीं हो सकती। इससे बड़ी दौलत कोई है ही नहीं। बादशाहत भी इसके मुकाबले में पैरों की खाक है। इंसान न जाने किस किस के पास जाता है कि मेरे लिए दुआ कर दो, मेरे लिए दुआ कर दो, मेरे लिए दुआ कर दो। उसके लिए उसकी माँ जिस दर्द से दुआ कर सकती है, कोई दूसरा उस दर्द के साथ दुआ नहीं कर सकता। बाप जिस जज्बे के साथ दुआ कर सकता है, कोई दूसरा नहीं कर सकता। माँ बाप के दिल को जीतना तो सीखो, उनको खुश तो करो, फिर देखो अल्लाह जिंदगी में खुशियाँ किस तरह लाएंगे और कैसी इज्जतें तुम्हें अता फरमाएंगे, कैसा इत्मीनान और सुकून तुम्हारी जिंदगी में होगा। माँ बाप को नाराज करके दुनिया के किसी कुतुब के पास जाकर भी अगर दुआ करा लोगे तो धेले का भी फायदा नहीं होगा। अल्लाह की रजा भी अगर हासिल होगी तो माँ बाप की रजामंदी के रास्ते से हासिल होगी। अल्लाह की रजा उसी वक्त हासिल हो पाएगी जब माँ बाप को हमने राजी कर रखा हो। अगर माँ बाप का दिल दुखाएंगे तो अल्लाह की रजा भी इंसान को नसीब नहीं हो पाएगी। इसलिए नौजवानों को अपने माँ बाप की खिदमत को अपने लिए लाजिम और जरूरी तसव्वुर करना चाहिए और उनकी इताअत और फरमाबरदारी को अपने लिए सआदत जानना चाहिए। और हमें आपसी इत्तेहाद व इत्तिफाक, मेल जोल और एक दूसरे के दुख और दर्द में शरीक होकर जिंदगी गुजारने का आदी बनना चाहिए। जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ईमान वालों की जो निशानी बयान फरमाई है, उनमें एक बुनियादी निशानी ये है कि हम अपने भाई के लिए भी वही चाहने वाले हों जो अपने लिए चाहने वाले। अगर हम इज्जत से जीना चाहते हैं, हम राहत चाहते हैं, हम इत्मीनान और सुकून चाहते हैं, तो हमें अपने भाई के लिए भी राहत की तमन्ना रखनी चाहिए, इत्मीनान की तमन्ना रखनी चाहिए, सुकून की तमन्ना रखनी चाहिए। अपने भाई को बेचैन करके, अपने भाई की जिंदगी को अजीरन करके हम कभी चैन से नहीं रह सकते। दूसरों की इज्जत से खिलवाड़ करके हम कभी इज्जत के मुस्तहिक करार नहीं दिए जा सकते। अल्लाह हमें माफ फरमाए। दुनिया के मामूली मफादात की खातिर हम एक दूसरे की टांगे खींचने के दर पे रहते हैं, एक दूसरे पे कीचड़ उछालते हैं, एक दूसरे की इज्जत से खिलवाड़ करते हैं, एक दूसरे को नीचा दिखाने की फिक्र करते हैं। मुकद्दमात में हजारों और लाखों रुपए एक दूसरे को जलील करने के लिए खर्च कर देते हैं, सिर्फ अपनी नाक ऊंची रखने के लिए। ये इंतहाई नामुनासिब अमल है और इससे हमें और आपको बचकर जिंदगी गुजारनी चाहिए। मामलात को और इख्तिलाफात को खत्म करने की कोशिश करनी चाहिए, उन पर तेल डालकर आगे बढ़ाने की फिक्र और कोशिश हरगिज़ न करनी चाहिए। नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया
کہ دو مسلمانوں کے لیے یہ جائز نہیں ہے، لا یحل لرجل، کسی انسان کو اس کی اجازت نہیں کہ 3 دن سے زیادہ وہ اپنے بھائی سے بات چیت اور گفتگو بند رکھے۔ یلتقیان، کبھی اگر ملاقات بھی ہو، یعرض هذا ویعرض هذا، یہ اس سے منہ پھیر لیتا ہے وہ اس سے منہ پھیر لیتا ہے۔ فرمایا جائز نہیں 3 دن سے زیادہ قطع کلامی اور گفتگو اور بات چیت بند رکھنا۔ اور یہاں تو 3 سال گزر جاتے ہیں، منہ دیکھنے کو روادار نہیں ہوتے۔ حقیقی بھائیوں میں ایسی تلخیاں، ایسی کڑواہٹ اور ایسی دوریاں پیدا ہو جاتی ہیں کہ شادی بیاہ، خوشی اور غمی کے موقع پر آنے جانے کو تیار نہیں، سیدھے منہ بات کرنے کو تیار نہیں، بلکہ جو بھائی سے ملنے گا اسے بھی اپنا دشمن سمجھ لیں گے کہ اچھا یہ اس کی پارٹی کا آدمی ہو گیا، یہ چاہتے ہیں کہ سارے میرے ہی پالے میں رہیں، اس سے کوئی نہ ملے، جیسے میں نے بائیکاٹ کر رکھا ہے اس لیے سارا خاندان اس سے بائیکاٹ کرا رکھے۔ یہ بھی مزاج ہوتا ہے بہت سے لوگوں کا، یہ سراسر غیر اسلامی مزاج ہے۔ ان نفرتوں کو لے کر کہاں جائیں گے؟ کتنے دن کی یہ دنیا ہے؟ کبھی بھی اللہ کی طرف سے بلاوا آ جائے گا، سارے جھمیلے چھوڑ کر تنہا اللہ کی بارگاہ میں حاضر ہونا پڑے گا۔ اس طرح کے جھگڑے ٹنٹوں کا بوجھ اگر دماغ پر لیے رہیں گے تو قبر میں بھی یہ ساری چیزیں انسان کے لیے انتہائی خسارے کا سامان بنے گی، اور روز حشر بھی انسان کو جواب دینا بھاری ہو جائے گا۔ اس لیے معاملات کو صاف رکھنا چاہیے، جس کا جو حق ہے اس کو دے دینا چاہیے، کسی کے حق کو دبانے کی فکر اور کوشش نہ کرنی چاہیے۔ ایک بالشت کے برابر بھی اگر کسی کا حق مارا ہوگا تو اللہ کی بارگاہ میں حاضری کے وقت ایک بالش کے برابر بھی حق ادا کرنا ایسی ٹیڑھی کھیر ہوگا کہ ساری نیکیاں اس کے حوالے کر دیں گے، تب بھی اس کا حق پورا نہیں ہو پائے گا۔ دنیا میں آدمی ایک بالش کے چکر میں مارا پھرتا ہے، مقدمات میں لگا رہتا ہے، مرڈر ہو جاتے ہیں، ایک دوسرے کے جانی دشمن بن جاتے ہیں۔ یہ ساری چیزیں انسان کو ذلت کی طرف لے جانے والی ہے۔ حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا لا تظہر الشماتۃ لاخیک فیرحمہ اللہ ویبتلیک، فرمایا کہ اپنے بھائی کی پریشانی پر خوشی کا اظہار مت کرو، اپنے بھائی کی پریشانی پر جشن مت مناؤ۔ ہوتا ہے ایسا کہ اگر کسی سے ہماری کوئی دشمنی ہے، رنجش ہے، وہ اگر کبھی حالات کے گھیرے میں آ جاتا ہے تو ہم اندر بہت خوش ہوتے ہیں کہ اب آیا مزہ، اب آیا پکڑ میں، اب دیکھنا پڑے گا اس کو کس طرح کے حالات ہیں، لوگوں سے کہتا بھی۔ آپ فرما رہے ہیں کہ کسی کی پریشانی پر خوشی کا اظہار مت کرو، اگر تم نے اس طرح کی حرکت کی اللہ تمہارے بھائی کو پریشانی سے نکال دیں گے اور تمہیں آزمائش میں مبتلا کر دیں گے، اور تمہیں اسی طرح کی پریشانیوں کا سامنا کرنا پڑے گا۔ بہرحال ہمیں آپسی محبت و ہمدردی کے ساتھ ایک دوسرے کے حقوق کو ادا کرتے ہوئے زندگی گزارنے کی فکر و کوشش کرنی چاہیے، اپنے سماج میں تعلیم کے ماحول کو عام کرنا چاہیے، انسانیت کو فائدہ پہنچانے کی فکر کرنی چاہیے۔ جمعیت علماء ضلع سہارنپور کے زیر اہتمام دیوبند پروجیکٹ کے عنوان سے جو پروگرام آپ کے اس شہر میں چل رہے ہیں، ان سب کا تعلق انہی موضوعات سے ہے جو آپ کے سامنے اس وقت ذکر کیے گئے، کہ دینی اعتبار سے استحکام سماج کے اندر پیدا ہو اور ہم ایک دوسرے کے کام آنے والے بنیں، ایک دوسرے کے لیے مفید بن کر زندگی گزارنے کا جذبہ ہمارے دل کے اندر پیدا ہو۔ جمعیت علماء ہند ملک میں بسنے والے مسلمانوں کی وہ معتبر اور فعال تنظیم ہے جو اپنی خدمات کا دائرہ 1 صدی سے زیادہ عرصے پر محیط رکھتی ہے، جس کا ماضی بھی روشن رہا ہے، حال بھی روشن ہے، انشاءاللہ مستقبل بھی تابناک رہے گا۔ ہمارے وہ اکابر و بزرگان دین جن کا نام لیتے ہی ہمارا سر فخر سے اونچا ہو جاتا ہے، وہ اس جماعت کے ذمہ داران میں رہے، بانیان میں رہے، ایسے اکابر کا خلوص اس جماعت کی رگوں اور جڑوں کے اندر داخل ہے۔ اللہ نے ہمیں وابستہ ہو کر اس کی پلیٹ فارم سے خدمات کی انجام دہی کا موقع میسر فرمایا ہے۔ اس ملک میں دینی اور اسلامی شناخت و پہچان کے ساتھ زندگی گزارنے کے لیے اسباب کے درجے میں جن تحریکوں کو اور اداروں کو اللہ نے وجود عطا فرمایا، ان میں جہاں مدارس اسلامیہ اور مکاتب دینیہ ہیں، دعوت و تبلیغ کا سلسلہ ہے، وہیں جمعیت علماء ہند کے پلیٹ فارم سے کی جانے والی محنتیں۔ مدارس کی پلیٹ فارم سے کی جانے والی خدمات کا دائرہ بھی محدود ہے، وہاں پڑھنے پڑھانے کا سلسلہ ہے جو بہت ضروری ہے۔ دعوت و تبلیغ کے پلیٹ فارم سے بھی خدمات کا دائرہ محدود ہوتا ہے، لیکن جمعیت علماء کے پلیٹ فارم سے جو خدمات ہیں وہ مختلف قسم کے دائروں کو اپنے اندر لیے ہوئے ہیں۔ تعلیمی دائرہ بھی ہے، ملی دائرہ بھی ہے، سماجی دائرہ بھی ہے، انسانیت کی فلاح و بہبود کا دائرہ بھی ہے۔ اگر یہ کہا جائے تو مبالغہ نہیں ہوگا کہ تحریک مدارس اور تحریک دعوت و تبلیغ کے لیے اور اسلامیان ہند کے لیے پہرے دار کی حیثیت رکھنے والی جماعت جمعیت علماء ہند ہے۔ ہر نازک موقع پر اس کے قائدین کارکنان میدان عمل کے اندر آتے ہیں، امت کی رہنمائی کا فریضہ انجام دیتے ہیں۔ اس وقت ملک جن حالات سے دوچار ہے اور ان حالات میں ہمیں جن کاموں کو دلچسپی کے ساتھ کرنے کی ضرورت ہے، وہ جمعیت کے تعمیری جد و جہد سے متعلق شعبوں سے تعلق رکھنے والے ہیں۔ جماعت سے ہمارا ارتباط ہو، جوڑ ہو، اور اس کے پلیٹ فارم سے انجام دیے جانے والے کاموں میں دلچسپی کے ساتھ ہماری حصہ داری اور شرکت ہو، تو انشاءاللہ ہمیں بھی فائدہ ہوگا اور سماج و ملت کو بھی فائدہ ہوگا۔ اللہ تعالی ہم سب کے یہاں اجتماع کو، مل بیٹھنے کو قبول فرمائے، کامیاب فرمائے۔ ہمارے جن احباب نے اس مجلس کے انعقاد کا نظم کیا، جمعیت علماء ضلع سہارنپور اور دیوبند کے ذمہ داران اور اس مسجد کمیٹی کے اراکین، محلے کے ذمہ دار حضرات، متولی صاحب اور دیگر تمام حضرات، اللہ سب کو جزائے خیر عطا فرمائے۔ آپ حضرات کی دعوت پر اس گنہگار کا آپ کے درمیان حاضر ہونا ممکن ہوا اور دین کی نسبت پر گفتگو کا موقع میسر ہوا۔ اللہ آپ سب کو جزائے خیر عطا فرمائے اور ہم سب کے مل بیٹھنے کو قبول فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔